अस्सलाम वालेकुम मरीम शाह साहिबा, आप सुन सकती हैं मुझे? वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी मैं आपको सुन रही हूँ, कैसे हैं आप? मैं ठीक हूँ, आप सुनाएं कैसी हैं? आपने तो हर तरफ धमाके किए हुए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक हूँ, बस धमाका तो खैर से मैंने नहीं किया हुआ और पता नहीं क्यों मेरा नाम देख के लोग धमाके कर रहे हैं। क्या वजह है? आप शेख रशीद साहब जो हैं उनके हवाले से आपने एक क्लेम किया है कि उन्होंने आपकी दोस्त के साथ निकाह मुता किया हुआ है और उसके बाद शेख साहब मीडिया से बात नहीं कर रहे, इसमें किस हद तक सच्चाई है, क्या हालात हैं? हालात जहाँ से बिगड़े हैं वो यहाँ से कि मेरी एक फ्रेंड थी, उन्होंने शेख साहब की वीडियो अपलोड की ना, मतलब कॉल की रिकॉर्डिंग वगैरह अपलोड की, जिससे हमारा कोई ताल्लुक नहीं था। सब कह रहे हैं कि आप लोगों ने अपलोड किए, जबकि हम तो पाकिस्तान में थे भी नहीं और हमने अपलोड नहीं किया। उसके बाद इतने फेक अकाउंट हैं कि उनसे ये कि हरीम शाह ने किया, हरीम शाह ने कभी किसी को सपोर्ट नहीं किया ना, हरीम शाह का इसमें कोई कसूर है, मेरी फ्रेंड ने किया था और किस लिए किया था वो बात मैंने बताई है कि इन दोनों की आपस में शादी हुई थी और मसला बिगड़े और उसने आके वीडियो डाल दी। अच्छा, मुझे ये बताएं कि ये जो आपकी दोस्त है जिनके साथ निकाह हुआ था शेख साहब का, वो कहाँ पर है? वो पाकिस्तान में मौजूद है और वो ठीक है? जी वो ठीक है, वो लाहौर में। लाहौर में। तो उसके बाद फिर शेख साहब से आपका आखिरी मरतबा रब्ता कब हुआ है? वो नाराज हुए हैं इस बात पे जो भी मामला हुए हैं आप लोगों के? मेरा उनसे हुआ था 2 दिन पहले। अच्छा, क्या कहा उन्होंने? जी 2 दिन पहले बात। क्या आपकी बात हुई आखिरी बात? वो नाराज थे, क्या मामला सुलझाना चाह रहे थे, क्या मामला था? मामला क्या था? मामला यही था, ये जो शादी, सॉरी क्वेश्चन दोबारा करें जरा। मैंने कहा शेख साहब नाराज थे जब आखिरी मरतबा आपकी बात हुई, क्या बात हुई आपकी? नहीं, मुझसे वो नाराज नहीं, मेरे साथ उनकी ठीक से बात हुई थी और बिल्कुल ठीक हुई थी और उसको मैंने बताया था कि ये वजूहात हैं, इस वजह से हुए, तो आप खुद ठीक करें। और मैं भी मुझसे मतलब नाराजगी से उन्होंने बात की आखिरी दफा। अच्छा, मुझे ये बताएं कि आपके एक अकाउंट से, ट्विटर अकाउंट से दावा किया गया था कि इमरान खान साहब की भी हम वीडियोस लीक कर देंगे, तो वो आपका ट्विटर अकाउंट है? जी मैं कैसे खान साहब के बारे में एक बात करती हूँ, मैं बात कर सकती हूँ। खान साहब मेरे लीडर हैं, हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं और उनकी भी बहुत रिस्पेक्ट करती हूँ और खान साहब के बारे में मैंने इस तरह की कोई बात नहीं की। मेरा नाम लेके लोग झूठ से कह रहे हैं। मैंने खान साहब के बारे में ना इससे पहले कोई बात की है, ना अब करूँगी, ना इसके बाद की। खान साहब के बारे में तो किसी किस्म की कोई बात की ही नहीं है, ये झूठा मेरा नाम इस्तेमाल किए जा रहे हैं। मैंने खान साहब के बारे में मतलब जितनी भी न्यूज़ आई है मेरी तरफ से, उनमें किसी किस्म की कोई सदाकत नहीं है। पता नहीं लोग क्या चाह रहे हैं और लोगों को मैं जो बात करूँगी जिस हद तक सच्ची होगी वो करूँगी। कैसा वाली बात सच्ची थी, मैंने उसका इकरार कर लिया, उसकी तस्दीक कर ली। अब जो झूठी न्यूज़ है जो लोग कर रहे हैं तो उनमें मैं क्या जवाब दूँ? आपका ट्विटर हैंडल मौजूद है? ट्विटर पे आप मौजूद हैं? ट्विटर पे मेरा पहले कोई अकाउंट नहीं था, मेरी तरफ से फेक अकाउंट, रोज फेक न्यूज़। 2 दिन बाद मैंने ट्विटर अकाउंट बनाया और मैंने ये कहा कि मेरा ट्विटर अकाउंट प्लान 333 है। उसी जो पुराने ट्विटर फेक अकाउंट थे उन्होंने भी वही वीडियो अपलोड करके और ऊपर से यूजर नेम चेंज कर लिया। मुझे लगा कि ये मसला सुलझने के बजाय और वो हो रहे, मतलब खराबी की तरफ जा रहे हैं, क्योंकि लोग मतलब इस बात से तो बाज आ ही नहीं रहे। उससे पहले मैंने इतनी वीडियोस अपलोड की आपके टिकटॉक अकाउंट पे कि मेरा ट्विटर से कोई ताल्लुक नहीं है, मेरा कोई ट्विटर अकाउंट नहीं है, लिहाजा मुझे तंग ना किया जाए। फेसबुक से मेरा कोई अकाउंट नहीं है, ट्विटर से मेरा कोई अकाउंट नहीं है, बाकी मेरा ओनली टिकटॉक ऑफिशियल अकाउंट है। इसके अलावा जितने भी अकाउंट हैं सारे के सारे फेक हैं। मैं कभी किसी को धमकी नहीं देती, ना मैंने धमकी दी है। जो बात जिस हद तक सच्ची होगी वो बात मैं करूँगी और जिस बात में जितनी सदाकत होगी वो करूँगी। इसके अलावा झूठी बातों से मेरा कोई ताल्लुक नहीं। अच्छा, एक बात ये बताइएगा कि फेसबुक पे, ट्विटर पे ट्रोलिंग हो रही है आपके बारे में, लोग तरह तरह से बातें कर रहे हैं। आप ये बताइए कि क्या आपको कोई थ्रेट्स वगैरह भी मिले हैं? देखिए सोशल मीडिया खोलिए, हरीम शाह ये और हरीम शाह वो, हरीम शाह। मुझसे मसला किसी को क्या है? आप लोग मेरे बारे में जानते ही क्या हो, या आप मेरे बारे में देखिए, मैंने कभी किसी के अगेंस्ट वीडियो नहीं बनाई। जो भी हेटर्स हैं, जो भी बोलते हैं, मैं उनको जवाब देना ही नहीं चाहती, क्योंकि जो गरजते हैं वो गरजते नहीं। मुझे अपने वतन के लोगों की औकात पता है, कितना कौन पानी में है और कितना कौन नमाजी है, या कितना कौन हाजी है, या कितना कौन। हम लोग सिर्फ ना ज़ाहिरी लिबादा ओढ़ के ना लोगों को दिखाने की कोशिश कर रहे थे कि हम बहुत पकीज़ा हैं। मुझे पता नहीं है हमारी कौम के लोग कितने बुज़दिल हैं, मुझे पता नहीं है हमारे कौम के लोग मतलब क्या किस तरफ जा रहे हैं, उनका क्या
میں مطلب جو 2% کے لوگ ہیں ان کو تو جواب بالکل دینا نہیں چاہتی. جو 2% کے لوگ میرے پیچھے پڑے ہوئے ہیں ان کے ساتھ میں بحث و مباحثہ کرنا ہی نہیں چاہتی. اور ایسی کسی نیوز کی نہ میں تصدیق کر رہی ہوں نہ تردید کر رہی ہوں. وہ بولتے رہے, اللہ ان کو اور توفیق دے. ان کے لیے میری یہی دعا ہے. اچھا, یہ ایک سوشل میڈیا پہ بولا ریکارڈ ہے, انہوں نے کہا ہے کہ آپ کے والے سے بڑی ویڈیوز موجود ہیں ان کے پاس اور انکشافات کرنے جا رہے ہیں. میں نے آپ کو بتایا کہ 2% کے لوگوں سے میرا کوئی تعلق ہی نہیں ہے. میں اس طرح کی بات نہیں کرنا چاہتی. ہاں, ایک دفعہ میں پورین نشاد ہوٹل کے اندر موجود تھی, پورین کے اندر, اور وہاں پہ میری فرسٹ میں ان سے ملاقات ہوئی تھی جس نے مجھے کہا تھا کہ پلیز مجھ سے ریکویسٹ کی گئی تھی کہ یہ آپ کے بہت بڑے فین ہیں, آپ کے ساتھ ویڈیو بنانا چاہتے ہیں اور پک لینا چاہتے ہیں. تو وہاں پہ میں اکیلی نہیں تھی, میرے ساتھ پورے گروپ تھا. وہاں پہ ایک ویڈیو اور ایک تصویر لی گئی تھی. اس کے بعد میرا اس بندے کے ساتھ کسی قسم کا کوئی تعلق ریلیشن, میں اس کی بات نہیں کرنا چاہتی. فرق ایسے لوگوں کی, میں غریبوں کی یا ایسے مطلب مخلوط لوگوں کی کیا بات کروں. قرآن پاک میں بھی ہے کہ جب کسی جاہل سے واسطہ پڑے تو کو قال سلامہ. تو اب جاہلین سے میں کیا بات کروں. ایسے لوگوں کا تو نام ہی نہ لینا, ایسے لوگوں کا آپ میرے آگے کیوں ذکر کرتے ہیں. اچھا, آج ایک ویڈیو کال بھی ہوئی ہے ریلیز صوبائی وزیر اطلاعات پنجاب فیاض الحسن چوہان صاحب کے والے سے. وہ آپ ہی ہیں جو ان سے بات کر رہی ہیں؟ جی. تو انہوں نے آپ کو روکا تھا کہ میڈیا وغیرہ پہ آپ اپیئر نہ ہوں. وہ ابھی اس بارے میں کوئی بات نہیں کرنا چاہتی ہے, لیکن جو چیزیں ریلیز ہوتی ہیں, جو ویڈیو پہ لا کے میرا نام یوز کیے جا رہے ہیں, وہ میرا نہیں ہے. جو بات کتنی سچی ہوگی میں بتاؤں گی, جس بات میں میرا کوئی کردار ہوگا میں بتاؤں گی ہاں یہ کام میں نے کیے, یہ کام مجھ سے ہوا ہے, یہاں پہ میں خود موجود تھی. لیکن جو سوشل میڈیا پہ چل رہا ہے کہ حریم شاہ نے پی ٹی آئی کو دھمکی دی, بالکل میں نے پی ٹی آئی کو دھمکی نہیں دی. حریم شاہ نے عمران خان کو دھمکی دی. حریم شاہ نے کوئی عمران خان کو دھمکی نہیں دی. میں کل بھی ان کے ساتھ تھی, میں آج بھی ان کے ساتھ ہوں. میرا ووٹ کل بھی پی ٹی آئی کے لیے تھا, آج بھی ہے, اور میری نسلوں کا بھی کے لیے. تو خان صاحب کی کوئی بات ہی نہیں ہے. خان صاحب اور پلیز یہ جتنے بھی پروپیگنڈے میرے خلاف کیے جا رہے ہیں, جتنے بھی ہیٹرز ہیں, کرتے رہیں, بونکتے رہیں کتے کی طرح. ہیٹرز کو جواب دینا ہی نہیں. مجھے خوشی ہوتی ہے میرے ساتھ وہ جیلس ہوتے ہیں, اور مجھے اس سے زیادہ آپ کے پاس اس کے علاوہ بھی کئی وزراء کی ویڈیوز موجود ہیں. دیکھیں وہ ایسی بات میں یہاں پہ نہیں کر سکتی کیونکہ میں نے دھمکی دی نہیں ہے. اگر میرے خلاف کوئی بات ہوگی تو جہاں پہ میری ضرورت پڑی وہاں پہ میں آ کے سچائی سے مقابلہ کروں گی اور سچائی کو سامنے لے کے آؤں گی. جو بات میں نہ کسی کو تھریٹ دیتی ہوں, نہ دھمکیاں دیتی ہوں, اور نہ کسی کی دھمکیوں میں آتی ہوں, اور نہ کبھی کسی کی دھمکیوں میں آؤں گی. جو بات سچی ہوگی, جس حد تک سچی ہوگی, میں خان صاحب تک پہنچاؤں گی, اور میں خان صاحب سے بات کروں گی کہ یہ بات یہاں پہ ایسی ہوئی تھی. آپ اور جو سندل ہیں, آپ دونوں ملک سے باہر ہیں؟ جی, اس وقت ہم باکو میں. تو واپسی کا آپ کا کیا ہے, پاکستان کب واپس لوٹیں گے آپ؟ نہیں, میں نے کینیڈا میں پاسپورٹ کے لیے اپلائی کیے ہوئے, اور میں وہاں کی نیشنلٹی لے رہی ہوں. ابھی میرے ایجپٹ میں. پاکستان واپس آنے کا کوئی ارادہ نہیں آپ دونوں کا؟ ہاں, پاکستان ہمارا وطن ہے, ہم اس میں پیدا ہوئے ہیں, ہم آئیں گے, ضرور آئیں گے, لیکن کچھ کام ہے جن کے سلسلے میں ہم اپنے پیارے وطن. ٹھیک ہے, اس کو وائنڈ اپ کر رہا ہوں. مجھے صرف یہ بتا دیں کہ آپ کا اور سندل کا آ رہا ہے کہ آپ لوگوں کے جو اصل نام ہیں وہ دوسرے ہیں. وہ کیا نام ہے, کیا یہ بات درست ہے؟ جی بالکل, یہ بات درست ہے. اور یہ انہوں نے ہمارے ڈاکومنٹس ہمیں ڈرانے کے لیے, یہ دمکانے کے لیے جو بھی کیے, ان کو پتہ نہیں ہے کہ ان کا پالک لوگوں سے پڑے. لیکن ہم نے دھمکی نہیں دی, اور اس کے بعد بھی ہم کبھی دھمکی نہیں دیں گے. ہم سچائی اور صداقت کا مظاہرہ کرتے ہوئے سامنے آ کے بات کریں گے. جو سوشل میڈیا پہ ہمارے نام لے کے جو نیوز پھیلائی جا رہی ہیں وہ بالکل فیک ہیں, وہ بالکل فیک ہیں. ان سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے, چاہے وہ ٹویٹر پہ آتی ہے, چاہے وہ فیس بک پہ آتی ہے, چاہے وہ یوٹیوب پہ آتی ہے, وہ ساری کی ساری فیک. ٹھیک ہے ریم صاحب, آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ کے